अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक बार फिर मुस्लिम लीग नून की अंदरूनी सियासत में तनाव और खिंचाव का तासुर उभर रहा है और इस तासुर को तक़वियत हालिया दिनों में लीगी रहनुमाओं की जानिब से उनके अपने बयानात से मिल रहा है। गो कि ये क़यासराइयाँ और दावे जो है वो कुछ अरसे से किए जा रहे हैं कि नून शीन से जुदा हो जाएगी, लेकिन ताहाल हमने ये नहीं देखा। लेकिन इस वक्त नून लीग लंदन और नून लीग इस्लामाबाद के दरमियान मामलात में तकसीम जो है वो वाज़े हमें दिख रही है। और अब ये बात ज़ुबान ज़दाम है कि नून लीग में नवाज़ और शहबाज कैंप खुलकर सामने आ चुके हैं। इस तकसीम का तासुर उसी वक्त पैदा हो गया था जब शहबाज हुकूमत के क़याम को चंद ही दिन हुए थे और उस हुकूमत के खात्मे की तजवीज़ खुद उनकी जमात की नायब सदर ने दे डाली। की हुई तबाही बर्बादी का टोकरा मुस्लिम लीग नून को अपने सर रखने की जरूरत है। हुकूमत में रहना चाहिए या हुकूमत छोड़ देनी चाहिए। मैं कहती हूँ ऐसी हुकूमत को, इमरान खान जैसी हुकूमत को जो रोज लोगों पर महंगाई का तूफान टूटे, महंगाई की क़यामत टूटे, इस हुकूमत को खैराबाद कहना बेहतर है। कुछ इतलात के मुताबिक शहबाज शरीफ खुद भी हुकूमत से बाहर आने के लिए लचक दिखा रहे थे, लेकिन फिर इमरान खान की लॉन्ग मार्च की कॉल ने इस आइडिया को ड्रॉप करवाया और शहबाज शरीफ की हुकूमत जो है उसे पैर जमाने का भरपूर मौका मिला। गो कि ये बात अब तकरीबन यकीनी है कि ये हुकूमत अपनी आईनी मुद्दत पूरी करेगी और इस मौक़िफ़ को नवाज शरीफ की भी मुकम्मल हिमायत हासिल है। ताहम इस हुकूमत की जानिब से फैसला साजी के मामलात में गैर यकीनी और कमजोरी के तासुर ने नून लीग को सियासी तौर पर शदीद नुकसान पहुंचाया है। बिलखुसूस माशी मामलात में नून लीग की तजुर्बाकारी का बयानिया बुरी तरह नाकाम हमें दिखा। इससे नून लीग को इंतखाबी नुकसान भी उठाना पड़ा। नून लीग का गढ़ पंजाब भी हमने देखा बाई इलेक्शन में, वहां पर नून लीग को बुरी तरह शिकस्त हुई, जिसके बाद मुस्लिम लीग नून में वफाकी वजीर खजाना जो है मिफ्ता इस्माइल, उन पर अदम एतमाद का इज़हार खुलकर सामने आने लगा। एक वक्त ऐसा भी आया कि लंदन में मौजूद नून लीग के सीनियर रहनुमा और साबिक वजीर खजाना इसहाक डार का भी पाकिस्तान आना तकरीबन तय हो चुका था। अगर प्राइम मिनिस्टर साहब चाहते हैं कि डार साहब या कोई और फॉर दैट मैटर किसी और पार्टी का आदमी, हमारी पार्टी का कोई आदमी वजीर खजाना बन जाए, तो ये कोई मेरी कोई गद्दी तो नहीं है ना यार। मैं कोई मतलब कोई जद्दी पुश्ती गद्दी में तो नहीं बैठा हुआ। बज़ाहिर शहबाज कैंप की मज़ामत पर इसहाक डार की पाकिस्तान वापसी का मामला तो टल गया, लेकिन मुश्किल फैसले करने वाले मिफ्ता इस्माइल को पार्टी के अंदर अब भी मज़ामत का सामना है। चंद रोज पहले पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के फैसले के बाद मिफ्ता इस्माइल अपनी पार्टी के निशाने पर हैं। सबसे पहले मरियम नवाज की जानिब से पेट्रोल जो बम गिराने या पेट्रोल बढ़ाने के फैसले पर शदीद मजम्मत सामने आई और उनके बकौल नवाज शरीफ भी इस मामले पर नाराज होकर पार्टी इजलास की वो मीटिंग से उठ गए थे, जिसके बाद अब मरियम नवाज और नवाज शरीफ से कुर्बत रखने वाले कायदीन ने मिफ्ता इस्माइल पर तनकीदी नश्तर चलाने शुरू कर दिए। क्योंकि जो पेट्रोलियम प्राइसेस के हवाले से होगा, मिफ्ता साहब के पास कुछ जस्टिफिकेशन मौजूद हैं, उन्होंने उसका इजहार भी किया, लेकिन वो जस्टिफिकेशन आम आदमी को समझ नहीं आ रही। आम आदमी के मसाइल बहुत ज्यादा है, लेकिन मुझे एतमाद है मिफ्ता साहब की इस बात के ऊपर कि अब ये आखिरी 1 महीने की बात है और ये मिफ्ता साहब की जो बड़ी बड़ी सकील गुफ्तगू है, ना मुझे समझ आती है ना आम आदमी को समझ आती है। किसी को लगाओगे उसको गालियां पड़ेंगी, किसी और को लाए वो उसको भी गालियां पड़ेंगी, जो इसने 4 सालों में हाल कर दिया है। ये तो बयानात की हद तक थे नाजरीन, लेकिन दिलचस्प बात यह कि सियासी पंडितों को भी नून लीग की इस अजीब गरीब जो पॉलिसी है कशमकश की, वो समझने में मुश्किलात का सामना है। कुछ की नज़र में यह मामला पार्टी में मौजूद कैंप्स के तनाज़े का खुला इज़हार है, जबकि कुछ की नज़र में ये गुड कॉप बैड कॉप की पॉलिसी के सिवा कुछ नहीं। दूसरी जानिब पार्टी को होने वाले सियासी नुकसान और इमरान खान की जो उनका बयानिया ठीक सही गलत सही, लेकिन उनकी मकबूलियत का मुकाबला करने के लिए नवाज शरीफ की वापसी को वाहिद हल समझा जा रहा है, जिसके लिए तैयारियां की जाने की इतलात हैं। और कुछ रिपोर्ट्स ये हैं कि नवाज शरीफ की वापसी की राह हमवार की जा रही है, जिसकी एक कड़ी नवाज शरीफ की तायात नाअहली का खात्मा होगा और इस ज़िमन में वजारत कानून और दीगर मुतालिका इदारे नाअहली की मुद्दत का तयन करने के लिए आइन और कवानीन का जायजा भी ले रहे हैं। लेकिन वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ के सामने जब हमने ये सवाल रखा तो उनका जवाब सुनने क्या था। ये भी कहा जा रहा है कि शायद कोई कानून साजी ऐसी की जा रही है जिसके बाद मियां साहब की डिस्क्वालिफिकेशन थ्रू पार्लियामेंट खत्म हो जाएगी। अभी तक इसमें मेरे नहीं ख्याल को कोई पेशरफ्त हुई है या कोई प्लान हुआ है, मेरे इल्म में नहीं है। अगर कोई ऐसी बात होती है और कानून और कायदे और पार्लियामेंट के जरिए लेजिस्लेशन होती है इस चीज़ को, एक बेइंसाफी को जो है उसको ख़त्म करने में, तो जरूर होनी चाहिए। कभी इम्कान ये है कि कौमी असम्बली के आइंदा सेशन में नाअहली की मुद्दत 5 साल कर दी जाए ताकि नवाज शरीफ की नाअहली खत्म हो जाए और पार्टी ज़राए के मुताबिक इस कानून साजी के लिए सादा अक्सरियत ही काफ़ी होगी। दूसरी जानिब
نواز شریف کی واپسی کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال بھی نون لیگ کے لیے جو ہے وہ اس پر سوچ اس کا ضروری ہے، جس کا اظہار میاں جاوید لطیف نے آج بڑے واضح انداز میں کیا۔ نواز شریف پاکستان میں اقتدار کے لیے نہیں آ رہا، ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے کہ مقدمے سزائیں، ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ ادارے کتنے غیر جانبدار ہیں، ہم دیکھنا چاہتے ہیں مکمل غیر جانبدار ہیں یا کچھ حصہ ہے۔ آج ان تفصیلی گفتگو کریں گے نون لیگ کے سینئر رہنما اور نواز شریف کے قریبی اور معتمد ساتھی سینیٹر عرفان صدیقی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ صدیقی صاحب بہت شکریہ۔ یہ جو ایک ہمیں ڈیوائیڈ واضح نظر آ رہی ہے خصوصاً مفتاح اسماعیل کے فیصلوں کو لے کر، ایک طرف ہم کہہ رہے ہیں مشکل فیصلے ہماری مجبوری ہے، لیکن جب وہ مشکل فیصلے کر دیتے ہیں تو پھر مریم نواز ان پر تنقید کرتی ہیں، نواز شریف صاحب پارٹی اجلاس سے اٹھ کے چلے جاتے ہیں۔ یہ تفریق جو ہے یہ اندر کیا واضح ہے اسی طرح جس طرح میڈیا میں واضح ہے؟ بہت شکریہ عادل۔ میرا خیال یہ ہے کہ جو جمہوری جماعتوں کا کلچر ہوتا ہے اس کے اندر اس طرح کے اختلافات ہوتے ہیں، رائے مختلف ہوتی ہے، اور بعض اوقات جب معاملات اور مجموعی قوم کے جو حالات ہوتے ہیں، ملک کے حالات ہوتے ہیں، ان کے اندر ایک خاص طرح کی تشویش پائی جا رہی ہو یا ایک ہنگامی صورتحال ہو، جیسی کہ معاشی صورتحال کے حوالے سے آج کل جس سے ہم گزر رہے ہیں، تو پھر اپنی اپنی آراء کے اندر تھوڑی سی شدت بھی آ جاتی ہے۔ اس سے یوں محسوس ہوتا ہے کہ جیسے کوئی بہت بڑا اختلاف ہو گیا ہے، بہت بڑی لکیر آ گئی ہے، بہت بڑی کوئی خلیج عائل ہو گئی ہے۔ ایسی بات نہیں ہے۔ مفتاح اسماعیل صاحب یقیناً ذاتی طور پہ فیصلے نہیں کر رہے، ایک فیصلہ ساز ٹیم ہے ان کی، اور وہ مشاورت بھی کرتے ہیں دوسرے لوگوں سے، اپنی پارٹی کے لوگوں سے بھی کرتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے یہ تو مناسب نہیں ہوگا کہ سارا الزام مفتاح صاحب پہ ڈال دیا جائے، لیکن جہاں تک آپ میاں صاحب کا ذکر کر رہے ہیں یا مریم کا ذکر کر رہے ہیں، تو ظاہر ہے کہ پبلک انٹریکشن سب سے زیادہ جو ہوتی ہے وہ مریم کی ہوتی ہے، جلسوں میں انہیں جانا ہوتا ہے، عوام کا سامنا انہیں کرنا ہوتا ہے، ووٹرز کو قائل انہیں کرنا ہوتا ہے، مقدمہ انہیں لڑنا ہوتا ہے، کیس انہیں لڑنا ہوتا ہے۔ تو اس لیے ان کی رائے کے اندر جو عوامی سوچ ہے وہ زیادہ ڈومینیٹ کرتی ہے، اور وہ ایک جینون سی بات ہے۔ میرا خیال ہے کہ اس کو کسی بڑے اختلاف کا یا گروہ بندی کا کوئی پیش خیمہ نہیں سمجھنا چاہیے۔ ٹھیک، صدیقی صاحب آپ غالباً میاں صاحب سے مل کے بھی آئے ہیں، تو وہ اس وقت کیا سوچ رہے ہیں؟ کیا انہیں تشویش ہے جو ملک کے معاشی معاملات ہے؟ دوسرا، جو جاوید لطیف صاحب آلموسٹ ایوری ادر ڈے وہ سٹیٹمنٹ دے دیتے ہیں، اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میاں صاحب سپٹمبر میں واپس آ رہے ہیں، تو آپ سے بات چیت ہوئی ہوگی میاں صاحب کی بڑی تفصیلی، کیا وہ واپس آ رہے ہیں اور کیا سوچ کیا رہے ہیں اس وقت؟ جی، جہاں تک جاوید لطیف صاحب کا تعلق ہے وہ بھی ان دنوں وہیں تھے، بلکہ ایک دو ملاقاتیں ہماری ایسی بھی ہوئی ہیں جب میاں صاحب سے نشست ہوئی تو وہ بھی موجود تھے۔ میری ایک نہیں بلکہ متعدد ملاقاتیں ہوئی ہیں میاں صاحب سے۔ دو تین باتیں میں واضح کرنا چاہتا ہوں۔ ان کی ملاقاتوں سے جو میں نے گیدر کیا یا ان سے جو گفتگو میری رہی، پہلی بات تو یہ، میں کوئی تاریخ دینے کی پوزیشن میں نہیں ہوں، لیکن اتنا میں کہہ سکتا ہوں کہ اگر جاوید صاحب نے ستمبر کہا ہے تو میں ستمبر تو نہیں کہہ رہا، لیکن وہ جلد از جلد آنا چاہتے ہیں، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ وہاں بیٹھ کے ملکی حالات پہ، جیسا کہ آپ نے کہا، انہیں تشویش بھی ہے، اس ساری صورتحال کو وہ دیکھ رہے ہیں، معاشی طور پہ بھی دیکھ رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ سیاسی حوالے سے بھی دیکھ رہے ہیں، اپنی پارٹی کے حوالے سے بھی دیکھ رہے ہیں کہ اس کا مستقبل کا لائحہ عمل کیا ہوگا۔ یہ سوال بھی ان کے سامنے ہے کہ بہت مشکل حالات کے اندر، حکومت کے اندر ہم آ گئے ہیں، جو میاں صاحب نہیں چاہتے تھے۔ میاں صاحب کی رائے یہ تھی کہ اگر ہم تحریک عدم اعتماد میں جاتے ہیں تو فوری طور پہ ہمیں نئے الیکشنز کی طرف چلا جانا چاہیے، اور خان صاحب کے عہد کی جو کمزوریاں ہیں یا خامیاں ہیں یا کوتاہیاں ہیں یا عوام پہ دباؤ ہے یا مہنگائی ہے، ایکسپلائٹ کریں یا نہ کریں، کم از کم اپنے کندھوں پہ اس کا بوجھ نہ لیں۔ لیکن بہرحال ایک اجتماعی حکومت ہے، عدم اعتماد بھی مجموعی طور پہ ہوئی، کئی پارٹیوں نے مل کے کی، کئی پارٹیوں کا نقطہ نظر یہ تھا کہ نہیں، ہمیں حکومت میں جانا ہے اور ایک جتنا عرصہ ہے باقی وہ حکومت کرنی ہے۔ میاں صاحب بادل ناخواستہ اس پہ آمادہ ہوئے،
اور انہیں تشویش ہے ان حالات پہ. وہ دیکھتے ہیں جب آپ کہتے بائیکاٹ کر کے چلے گئے. بائیکاٹ نہیں ہے, ایک یہ زوم میٹنگ تھی, وہ ایک نشست سے اٹھ کے اگر دوسری پہ بیٹھے ہیں. مطلب ان کا یہ تھا کہ عوام کے اوپر دباؤ ڈالنا, جو میں نے پہلے کہا کہ مریم کو عوام کا سامنا کرنا ہے. اور میاں صاحب کو بھی جب آئیں گے, میاں صاحب میں دوسری بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ متحرک کردار ادا کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں, کوئی گوشہ نشین نہیں ہوں گے. تیسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میاں صاحب اپنے عدالتی محاذ پہ جو مقدمات ہیں, جن کا پول کھل چکا ہے بڑی حد تک, جن کے بارے میں بڑے شواہد سامنے آ گئے ہیں, کچھ ججوں نے خود بولنا شروع کر دیا ہے, کچھ حالات و واقعات نے گواہیاں دینا شروع کر دی, وہ ان کا سامنا کریں گے. اور چوتھی یا پانچویں بات یہ ہے کہ وہ آنے والے الیکشن کو, جو اس سال کے آخر میں ہوتا ہے یا اگلے سال اپریل مئی میں جون میں ہوتا ہے, وہ اس کمپین کو انشاءاللہ خود لیڈ کریں گے, جماعت کی قیادت کریں گے. یہ 3-4 چیزیں بڑی واضح ہیں. یہ صدیقی صاحب بڑی اہم, یہ آپ نے چاروں پانچوں, اور بلکہ ہمارے ویورز کے لیے بڑی اس میں انفارمیشن بھی ہے. لیکن کیا میاں صاحب کو اس بات کا ادراک ہے کہ انہوں نے اس وقت شہباز شریف پرائم منسٹر ہیں, مشکل فیصلے لیے جا رہے ہیں, اور پولیٹیکل کاسٹ جو ہے وہ پی ایم ایل این کو پے کرنا پڑ رہی ہے, اسی لیے شاید مریم نواز کی جو ٹویٹس آتی ہیں, جو اختلاف رائے کا وہ اظہار کرتی ہیں ان فیصلوں پر, شاید اس کی بڑی وجہ یہ بھی ہے پنجاب کے بائی الیکشن کا جو ریزلٹ تھا. تو کیا یہ وجہ ہے کہ میاں صاحب اب یہ سمجھ رہے ہیں کہ ان کے جائے بغیر پارٹی کو یہ جو نقصان پہنچ رہا ہے اس میں فل سٹاپ نہیں آئے گا, بلکہ آئندہ انتخابات تک کافی سیاسی نقصان ہو چکا ہوگا پارٹی کو؟ جی عادل, پہلی بات تو یہ ہے کہ میاں صاحب کوئی اپنی رضاکارانہ خوشی کے ساتھ, خوش دلی کے ساتھ ملک سے باہر نہیں بیٹھے ہوئے. میں ذاتی طور پہ میاں صاحب کے بہت قریب ہوں, اور میں سمجھتا ہوں ان کی سوچ کو, ان کے جذبات کو, ان کے احساسات کو. ان کے لیے ایک ایک دن اپنے ملک سے باہر رہنا بڑا بھاری ہوتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ ہرگز نہیں ہے کہ وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ کوئی خطرہ ہو گیا یا جماعت جو ہے وہ پگھل رہی ہے. وہ یہ ضرور محسوس کرتے ہیں ایک سیاستدان کے طور پر کہ اس وقت ہمیں 2 چیزوں میں سے ایک کا انتخاب کرنا ہماری مجبوری بن گئی تھی. پہلی بات یہ ہے کہ کیا ملک کو حالات کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیں, کیا اس ڈلوان پہ چھوڑ دیں جس پہ خان صاحب لے آئے تھے, اور ملک کو خدا نخواستہ تباہی و بربادی کے گڑھے میں لڑکنے دیں, کیا اسے سری لنکا بننے دیں, کیا اسے نادہندہ اور دیوالیہ ہونے دیں, یا ہم اپنی پرائس دیں, تھوڑی سی اپنی سیاسی قیمت ادا کریں, اپنی مقبولیت کو داؤ پہ لگائیں, اپنے ووٹ بینک کو داؤ پہ لگائیں, لیکن ملک کو بچائیں. جو بڑے زیرک اور تجربہ کار اور کونا مشت سیاستدان ہوتے ہیں, وہ بڑے سوچ سمجھ کے فیصلے کرتے ہیں. وہ کھیل کے میدان کے فیصلے نہیں ہوتے ہیں کہ جی اس کو نہیں تو اس کو بالنگ دے دو, ایسی بات نہیں ہوتی ہے. تو میاں صاحب اس چیز کو دیکھ رہے ہیں, اور میرا خیال یہ ہے کہ وہ جو آئیں گے تو وہ اس خطرے سے نہیں آئیں گے کہ میری پارٹی پگھل رہی ہے. عوام کے اندر بھی شعور ہے. آپ نے دیکھا ہے جن انتخابات کا آپ نے ذکر کیا ہے, ان میں پی ایم ایل این کا 39% ووٹ بڑا ہوا ہے. یہ کوئی چھوٹی فگر نہیں ہے. ٹھیک, مجھے صدیقی صاحب آخر میں یہ بتائیے گا کہ جس طریقے سے آپ کو اٹھایا گیا, اریسٹ کیا گیا, جو آپ کے ساتھ ہوا, جس پر ہم بار بار اس وقت بھی بولے گزشتہ دور حکومت میں, آج پی ٹی آئی یہ کہہ رہی ہے کہ شہباز گل کے ساتھ بھی اسی طرح ان پر تو وہ کلیم کر رہے ہیں تشدد بھی ہوا, وہ پورا سارا ہوا. اگر واقعی ان کا یہ دعویٰ درست ہے کہ ان پر تشدد ہوا, تو آپ بطور عرفان صدیقی, آلدو آپ خود پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا بہت بڑا نشانہ رہے, آپ اوپنلی کنڈیم کریں گے اسے اگر یہ واقعی اسی طرح میں بالکل, میں نے فلور آف دی ہاؤس پہ بھی کیا ہے, سینٹ کے اندر کھڑے ہو کے کیا ہے. ہم کسی تشدد کے قائل ہی نہیں ہیں. کسی شخص کے ساتھ زیادتی نہیں ہونی چاہیے. قانون اور عدل کے تقاضوں کے مطابق انصاف ملنا چاہیے اسے. اب افسوس اس لیے ہوتا ہے کہ جب یہ بڑے بڑے آپ کے جو پی ٹی آئی کے لیڈرز ہیں وہ آ کے بات کرتے ہیں کہ جی یہ ایسے لگتا ہے جیسے ایک پہلی گرفتاری ہوئی ہے 75 سال کے دوران پاکستان کے اندر. پورا ایک صوبہ آپ نے جھونک دیا ہے وفاق کے خلاف. آپ نے پورا جو اڈیالہ جیل ہے اس کو مفلوج کر کے رکھ دیا ہے. ابھی تک اس لمحے تک آپ نے شہباز گل صاحب کو پولیس کی دسترس میں نہیں آنے دیا. اپنی پوری قوت استعمال کر رہے ہیں. میرا تو معاملہ ہی کچھ نہیں تھا. انہوں نے تو جو کچھ کہا ہے وہ ساری دنیا نے سنا ہے. میرے بارے میں آج بھی یہ 2019 کا عادل کیس ہے. اب 1-2 منٹ میں ذکر نہیں کرنا چاہتا تھا, اب ضرور دیجیے گا مجھے.
2019 का केस है। आधी रात को मुझे घर से उठाया गया, मैं रात के कपड़ों में था, मेरे पाँव में रफ चप्पल थे, मुझे नहीं बताया गया कि क्या 20 डाले मेरे घर के बाहर खड़े थे। मेरी बीवी जख्मी हुई, मेरी बेटी जख्मी हुई, उनको धक्के मार मार के, कोई लेडी पुलिस वाले उनके साथ नहीं थे। पामाल हुआ, मुझे अगले दिन आपने देखा है हथकड़ी डाली गई, मुझे कुछ पता नहीं है कि मैंने किया क्या है। वहां जाके पता चलता है जी कि तुम्हारा कोई मकान है, जो कि मेरा मकान है ही नहीं। और आज तक मुझे हामिद खान साहब ने बताया कि अंग्रेज के दौर में, बरे सगीर की तारीख में, पाकिस्तान की तारीख में आप वाहिद आदमी हैं जो किराएदारी के इस कानून में जेल में भेजे गए। 14 दिन के लिए जेल चले जाओ। और अब कहते हैं जी कि शहबाज गिल साहब की कसूरी, मुझे भी कसूरी चक्की में डाला गया। इनको तो फिर भी दे दिए गए कोई, चूंकि इनका होल्ड है अडयाला जेल पे, तो इनको बिस्तर भी लगा दिए गए और भी रियायतें। मैं तो नंगे फर्श पे रात को लेटा हूं और मेरे सराने पे और मेरे हर तरफ गलाजत के ढेर लगे थे, क्योंकि उसी के अंदर वाशरूम उन्होंने बनाया हुआ था। किसी ने तहकीक की जरूरत महसूस की है? 4 साल तक पीटीआई को इस पे कोई एहसास हुआ है? मुझे तो एक फोन तक भी नहीं किया वजीर आजम से लेके किसी वजीर तक कि जी बड़ी ज्यादती होगी, हम शर्मिंदा हैं। तो ये कहने की बातें, इन्होंने जो कुछ किया है वो बड़ा अफसोसनाक इनका किरदार है। और वो जो फारसी में कहते हैं ना कि अज़ मकाफात अमल गाफिल मुशौ, के अपने अमल की जो मकाफात है, नतायज है, उससे गाफिल नहीं होना चाहिए। गंदम अज गंदम बोरोए जौ से जौ, कि गंदम अगर बोगे तो गंदम ही काटोगे और जौ बोगे तो जौ काटोगे। मैं नहीं चाहता कि ये गंदम बोए और गंदम काटे। हम गंदम कटवाने वाले नहीं हैं। हम चाहते हैं कि इंसाफ के सामने आए। खान साहब को बुलाते हैं तो वो वहां नहीं जाते, इलेक्शन कमीशन नहीं जाते। अब उन्होंने कहा जी कि कोई माई का लाल मुझे बुला के दिखाए FIA, मैं नहीं जाता। कौन है जो मुझे बुला सकता है? वो कहीं पे 32 केस उन पे बने रहे, वो तो कहीं पेश भी नहीं हुए। तो कहने का मतलब ये है कि एक आखिरी जुमला सर, जी सर, आखिरी जुमला, वो उठते बैठते ये कहते हैं कि कानून बड़े आदमी के लिए और है, छोटे आदमी के लिए और है। क्या पाकिस्तान का कोई छोटा आदमी यूं आंखें फाड़ के FIA को कह सकता है कि तुम कौन हो मुझे बुलाने वाले, मैं नहीं आता, जाओ? तो ये ना कहें, जो कहते हैं उस पे अमल करें, और अगर अमल नहीं कर सकते तो जो जुबान है उसको लगाम दे दें। सेनेटर इरफान सदीकी साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। बड़ा क्लियरली उन्होंने गिल पे उन्होंने कहा अगर तशद्दुद हुआ तो वो बिल्कुल उसे कंडेम करते हैं, लेकिन उनके साथ जो हुआ इरफान सदीकी साहब के साथ, वो भी जो है वो अब तो ओपन सीक्रेट भी उसे नहीं कह सकते। तो वक्त हुए चाहता है एक ब्रेक का नाज़रीन, जिसके बाद डॉक्टर शहबाज गिल के लॉयर हमें ज्वाइन करेंगे और एक डॉक्टर से भी हम US में गुफ्तगू करेंगे। आज एक मेडिकल रिपोर्ट भी सामने आई है शहबाज गिल के हवाले से। वेलकम बैक नाज़रीन। जहां नून लीग की सियासत में तकसीम का तासुर पनप रहा है, वहीं तहरीक इंसाफ की सियासत में तसादुम जो है वो हमें दिखता नजर आ रहा है। उनके बयानिए में हुकूमत से निकाले जाने के बाद बज़ाहिर साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने तमाम कश्तियां जला दी हैं और अब उनकी जानिब से मौजूदा हुकूमत से ज्यादा इदारों को ललकारने के साथ साथ पुकारने को भी जो है वो तकवीयत दी जा रही है। आज भी इमरान खान ने खिताब किया, जारहाना खिताब किया और हुकूमत से ज्यादा इस्टेब्लिशमेंट को मुअर्रद इल्ज़ाम ठहराती सुधारने का मशवरा दिया। अलबत्ता साबिक वज़ीर आज़म ने यह जरूर वाज़ेह किया कि वो मौजूदा हुकूमती सेटअप को किसी सूरत तस्लीम नहीं करें। अभी भी टाइम है, अपनी पॉलिसीज रिव्यू करें। अगर इस वक्त सही फैसले नहीं होंगे और ये कंपाउंड फेलियर किया जाएगा कि इन्हीं लोगों के ऊपर कोशिश करेंगे कि सख्ती करके ऑपरेशन करके कहीं हम इन चोरों को एक्सेप्ट कर जाएं। अगर मुझे कोई कहना कि इनके नीचे मैंने अब अपनी जिंदगी गुजारनी है, मैं समझूंगा कि मुझे मौत उससे ज्यादा बेहतर है बजाय इन चोरों के नीचे मैं अपनी जिंदगी गुजारूं। अहम बात यह कि इस पॉलिसी से इमरान खान को फायदे से ज्यादा बज़ाहिर नुकसान होता दिखाई दे रहा है। एक ही सांस में एस्टेब्लिशमेंट को ललकारना, पुकारना उनकी हिकमत अमली में इबाम को अया कर रहा है। जुबानी कलामी हद तक तो इमरान खान एस्टेब्लिशमेंट से टकराव की पॉलिसी अपनाने से गुरेज कर रहे हैं, लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ देखें तो वो और उनकी जमात पूरी तरह से इदारों पर चढ़ाई करते हमें दिखाई दे रही है। हालिया दिनों में कई वाक़यात ऐसे हुए जिसमें बार बार सहल हासिल गुफ्तगू भी हमने की अपने शो में, लेकिन इस वक्त जो मामला तहरीक इंसाफ और बज़ाहिर जो इस्टेब्लिशमेंट है उनके दरमियान तसादुम की शक्ल बन चुका है। वो शहबाज गिल की जो एक बड़ी कंट्रोवर्शियल एक इंटरव्यू था और फिर उसके बाद जो उनके खिलाफ कार्रवाई हुई। इब्तिदा में शहबाज गिल के बयान की मजम्मत ना करने, उनका तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए इंतज़ामिया से लड़ाई मोल लेने की कोशिशों ने
शहबाज गिल के बयान को पार्टी पॉलिसी का रंग दे दिया था। गो के अब तहरीक इंसाफ ने खुलकर शहबाज गिल के बयान से किनारा कशी इख्तियार कर ली है, लेकिन इस वक्त उनके साथ जेल में होने वाला बर्ताव एक मुअम्मा बना हुआ है और इस मुअम्मे को सुलझाने के लिए आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुबैना तशद्दुद की इंक्वायरी करवाने के अहकामात भी जारी किए। समाअत के आगाज पर कायम मकाम चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस आमिर फारूक ने IG इस्लामाबाद अकबर नासिर खान से इस्तिफसार किया कि IG साहब क्या शहबाज गिल पर पुलिस की हिरासत में तशद्दुद हुआ। जवाब में IG इस्लामाबाद का कहना था कि शहबाज गिल पर तशद्दुद के इल्जामात में कोई सदाकत नहीं, तिब्बी मुआयने के दौरान तशद्दुद के इल्जामात की तस्दीक नहीं हुई, ये कहना था IG इस्लामाबाद का। जबकि शहबाज गिल के वकला फैसल चौधरी और शुएब शाहीन ने मौक़िफ़ अपनाया कि उन्हें IG पर एतमाद नहीं, जिस पर अदालत का कहना था कि अगर इदारों पर आपको एतमाद नहीं होगा तो निज़ाम कैसे चलेगा। IG साहब शफाफ तहकीकात यकीनी बनाएं। साथ ही अदालत ने PTI को तशद्दुद के सबूत IG पुलिस के हवाले करने के अहकामात भी दिए। आज इस मामले में शहबाज गिल की मेडिकल रिपोर्ट भी सामने आ चुकी है। पिम्स हॉस्पिटल में उनका मेडिकल चेकअप हुआ, जिसमें उनकी सेहत को बज़ाहिर तसल्ली बख्श तो ज़रूर करार दिया गया, लेकिन साथ ही मज़ीद तिब्बी मुआयने करवाने का मशवरा दिया गया। पिम्स हॉस्पिटल के 4 सीनियर डॉक्टर्स ने पर मुश्तमिल टीम ने अपनी रिपोर्ट में ये कहा कि शहबाज गिल को बचपन से एस्थमा यानी सांस का मसला है और ज़रूरत पड़ने पर उन्हें दवाई भी दी जाती है। उनको सांस लेने में मसला है और जिस्म में वो दर्द महसूस कर रहे हैं। मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक कंधे, गर्दन और छाती के बाएं जानिब शहबाज गिल दर्द महसूस कर रहे हैं और उनका फौरी उनकी ECG की गई थी, जबकि उन्हें कार्डियोलॉजिस्ट और पल्मोनोलॉजिस्ट की जानिब से तिब्बी मुआयना भी दरकार है। मेडिकल बोर्ड की जानिब से मशवरा दिया गया कि शहबाज गिल का एक्सरे, यूरिक और खून और दिल के टेस्ट होने जो हैं वो इंतहाई ज़रूरी हैं। इन तमाम मामलात पर गुफ्तगू करेंगे। हमें ज्वाइन किया है शहबाज गिल के लॉयर शुएब शाहीन साहब ने, लेकिन इससे पहले बात करेंगे अमेरिका में मुकीम जो मुआलिज हैं नॉर्थ कैरोलिना में, वो प्रैक्टिस करते हैं, डॉक्टर मकसूद अहमद साहब। उनको पहले हमने रिपोर्ट भिजवाई, फिर डॉक्टर साहब एक तो थैंक यू सो मच, आपकी नज़र से रिपोर्ट गुजर चुकी है, काफ़ी बहस इस पर यहाँ हो रही है। कुछ लोगों का कहना है कि उससे ये साबित हो रहा है कि उन पर तशद्दुद हुआ, कुछ का कहना है कि ये रिपोर्ट जो है ये कम्प्रिहेंसिव नहीं है, ये इनकम्प्लीट है। आप कैसे देख रहे हैं इसको? जी आदिल भाई, thank you for asking me on this report. I just reviewed the report and there are 4 professors who has written this report, जी, including neurosurgery and general orthopedics and जनरल मेडिसिन। तो इसमें ये जो रिपोर्ट है बड़ी नॉन स्पेसिफिक रिपोर्ट है। ये इसके मुताबिक जो आपने अगर उसको एवेल्युएट करना है इंजरीज को तो वो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इसके अंदर बहुत नॉन स्पेसिफिक फाइंडिंग जो उन्होंने रिपोर्ट किया है एग्जाम के ऊपर, तो उस लिहाज से तो इसकी कोई वैल्यू नहीं मैं समझता मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से। लेकिन जो उसका हिस्ट्री है अज़मा की, उसके मुताबिक उसके जो वाइटल साइंस हैं, जो उसके ब्लड गैसेस हैं, उसमें वो इंडिकेट करती है कि उसका अज़मा जो है वो कंट्रोल नहीं है और जनरल एंजाइटी के फाइंडिंग भी लग रही हैं उसके अंदर। अच्छा, तो इस रिपोर्ट से ये कहना कि इस में कोई तशद्दुद की वजह से वो इंडिकेट करती हैं, मेरे ख्याल में इससे बेहतर रिपोर्ट तैयार की जा सकती है अगर वो प्रोफेशनल इसको। डॉक्टर साहब बड़ी अहम आपने बात की, आप उससे सेटिस्फाइड नहीं है जिस किस्म की रिपोर्ट ये बनी है। चले, सांस लेने में जो दुश्वारी है वो तो बिकॉज ही इज एस्थमेटिक उसकी वजह से हो सकती है, लेकिन जिस्म में जो दर्द है, बाएं बाजू है, गर्दन के पीछे और फिर काफी सीने के बाएं जानिब भी उन्हें दर्द है, इससे क्या आप समझते हैं कि ये वाजे होता है कि उन पर कोई तशद्दुद वगैरह हुआ? जी, इसमें जो रिपोर्ट की गई है चीज वो है पेन। जी, पेन सिम्टम है, वो आप उसको जो पेशेंट है वो डॉक्टर को बताता है कि मुझे पेन हो रही है, तो वो कोई साइन नहीं है जो आप अपनी आंखों से देख सकें उसको। अच्छा, और सॉफ्ट टिश्यू की इंजरी जो है, टेंडरनेस रिपोर्ट की गई है, वो भी सब्जेक्टिव फीलिंग है और उसके ऊपर उन्होंने कोई ब्रूजिंग वगैरह की जो है वो नहीं बताया कि कितने वो डीप ब्रूजेस हैं, कोई बल्कि उसमें मेंशन ही नहीं है कि वो कोई ब्रूज है उसके ऊपर बॉडी के ऊपर। और आर्गन की इंजरी भी इसमें कोई रिपोर्ट नहीं की गई।
कोई इसमें स्किन ब्रेक का कि स्किन का इसमें ब्रेक है या कोई इसमें वुंड है, कोई इसका जिक्र कोई नहीं है। तो बाकी न्यूरोलॉजिकली उन्होंने लिखा है कि वो इंटैक्ट है। तो आई थिंक दिस इज वेरी वेरी नॉन स्पेसिफिक रिपोर्ट है। इसमें आप इसको किसी तरीके से फोरेंसिक इसका एनालिसिस कर सकते हैं। अच्छा ठीक है डॉक्टर साहब, हमारे साथ शुएब शाहीन साहब भी मौजूद है, लेकिन क्विक सा आखिरी सवाल आपसे, फिर उनके पास मैंने जाना, लॉयर हैं डॉक्टर शहबाज गिल के, ये जो मेडिकल रिपोर्ट की 3rd पेज पर उन्होंने कुछ टेस्ट वगैरह जो हैं फर्दर इन्वेस्टिगेशन उन्होंने रिकमेंड किए हैं 10 के करीब, और वो भी आपने पढ़ ली हैं, क्या आप समझते हैं कि उसके बाद ये एग्जैक्टली पता चल पाएगा कि उन पर वाकई तशद्दुद हुआ? जो रिपोर्ट्स हैं मसल इंजरीज वगैरह में, वो उसमें एंजाइम में एलिवेशन हो सकती है, लेकिन अगर वो काफ़ी टाइम गुजर चुका है तो वो में ना भी इंडिकेट करें उसको। और दूसरा ये है कि इसके जो रिपोर्ट के अंदर आपकी फिजिकल फाइंडिंग जो है, पिक्चर जो है वो होनी चाहिए थी कि वो इंडिकेट करें जब आप एग्जामिन करते हैं पिक्चर को, तो उसमें से ब्रूजिंग जो है वो डीप ब्रूज है, कोई सुपरफिशियल ब्रूज है, तो वो इसमें कोई जिक्र नहीं है उसका। ये इस रिपोर्ट के मजीद जो है, जो कार्डिक मॉनिटरिंग है, जो एज़मा है, वो जो एज़मा की सिवियरिटी है उससे डेफिनेटली बंदे को इमरजेंसी होती है, बट दैट्स अ नॉर्मल डिजीज प्रोसेस। अगर आपको अटैक हुआ एज़मा का तो आप आईसीयू में एडमिट हो सकते हैं जब आपका एज़मा कंट्रोल नहीं हो रहा, तो वो तशद्दुद को इंडिकेट नहीं करता। जो आपको तशद्दुद किसी ने किया किसी के ऊपर, तो वो इंजरी जो है वो रिपोर्टेबल होती है कि वो कैसी कितनी सिवियरिटी की इंजरी। डॉक्टर साहब थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। शुएब शाहीन साहब, आपकी आज क्या शहबाज गिल साहब से हुई मुलाकात? दूसरा ये कि अब डॉक्टर साहब ने जिस तरह कहा कि ये रिपोर्ट उस तरह से बनाई नहीं गई जिसमें इंजरीज को थोड़ा सा स्पेसिफाई किया जाए, कुछ तस्वीरें दे देते कि वाकई इस तरह हुआ, तो शायद ज्यादा डिटेल कुछ इन्वेस्टिगेशन करनी पड़ेंगी। इस वक्त क्या उनकी सेहत की क्या सिचुएशन है और क्या उनकी फीलिंग्स क्या है इस वक्त शहबाज गिल साहब की? देखिए, मेरी तो अभी तक मुलाकात नहीं हुई। मैंने अपनी टीम के जिम्मे लगाया था कि जी आईजी साहब से रब्ता करें और उनसे कोऑर्डिनेट करें कि हमारी मुलाकात का कोई टाइम निकालें और उनसे मुलाकात करें। हो सकता है हमारी टीम के किसी एक आध बंदे की मुलाकात हो गई हो, क्योंकि आज सुबह से हम पूरी कोशिश कर रहे थे कि हमारी लीगल टीम की किसी तरीके से मुलाकात हो जाए। लीगल टीम को सख्ती से मना कर दिया गया था उन्हें मिलने से। फिर उसके बाद हमने हाई कोर्ट में जो हमारी रिट पिटीशन पेंडिंग थी उसमें हमने सीएम फाइल की और उसके ज़रिए हमने कोर्ट से परमिशन ली, जो कि 6:30-7 बजे हमें आर्डर मिला। उसके बाद मैंने अपने दोस्तों को कहा था, टीम के बाकी मेंबरान को, कि जी आप कोऑर्डिनेट करें आईजी साहब से और कोऑर्डिनेट करके उनसे मिलने की कोशिश करें। और मुझे अभी तक रिपोर्ट नहीं मिली कि उनकी मुलाकात होगी है कि नहीं होगी। अगर हो गई होगी तो फिर मैं आपको बताने की पोजीशन में होगा। मेरी मुलाकात अभी तक नहीं हुई, ना ही मेरे से रब्ता हुआ है अभी तक। हालात ये हैं कि देखें, आपके सामने डॉक्टर साहब ने बड़ी रीज़नेबल बात की है कि आपको सबसे पहले इनको स्पेसिफिक देना चाहिए था और उसकी पिक्चर्स के साथ होना चाहिए था कि क्या उसके ऊपर तशद्दुद हुआ या नहीं हुआ। रात में हामिद मीर साहब के साथ एक प्रोग्राम में था, उन्होंने परसों भी उन्होंने प्रोग्राम किया, लेकिन कल मैं उनके साथ था। उन्होंने मुझे खुद इनकी तस्वीरें दिखाई हैं और आज भी मुझे, बल्कि उन्होंने सारी तस्वीरें मैंने देखी हैं जिसके ऊपर उसके जिस्म के ऊपर, उसके प्राइवेट बॉडी पार्ट्स के ऊपर, बैक पे शदीद तशद्दुद के निशानात हैं, शदीद तशद्दुद के। और मेरी अपनी मुलाकात 12 तारीख को, जिस दिन फिजिकल रिमांड इनका ख़त्म हुआ, मेरी मुलाकात हुई तो मैंने उनसे जब पूछा तो उन्होंने मुझे खुद बताया, शहबाज गिल ने, कि मेरे ऊपर सारी रात ये मुझे दंगा करके मारते थे और शदीद तशद्दुद करते थे। और सारी बात उन्होंने पुलिस की मौजूदगी में बताई मुझे। और उसके बाद जो कुछ आपके सामने है वो हो रहा है। ज़ाहिर है इसमें आज भी हमने यही कहा कि जी आईजी अगर पुलिस की तहवील में तशद्दुद हुआ है, उसने खुद की पुलिस ने की है या जिन इदारों ने की है, तो इसकी तहकीक और तफ्तीश इनके ऊपर कैसे आप छोड़ सकते हैं और ये कैसे हो सकता है मुमकिन है कि ये सच बताएंगे? इसका तो जब तक जुडिशल कमीशन सामने ना आए। शाहीन साहब, यहाँ लेकिन आईजी इस्लामाबाद या इस्लामाबाद पुलिस का मौक़िफ़ है कि ना तो हमने तशद्दुद किया, ना हमारी मौजूदगी में इन पर तशद्दुद हुआ, और इनका मेडिकल उससे पहले भी हो चुका है। तो इस्लामाबाद पुलिस ने तो बिल्कुल हाथ खड़े कर दिए कि हमारा कोई लेना देना नहीं, ना हमारे सामने इन पर तशद्दुद हुआ।
دیکھیں اسلام آباد پولیس اگر خود تشدد کر رہی ہے یا ان کی نگرانی میں تشدد ہو رہا ہے یا کوئی بھی کر رہا ہے تو یہ تو خود ملزم ہے نا، ان کے خلاف پرچہ ہوگا، آج ہوگا، کل ہوگا، پرسوں ہوگا، جب اس کی کوئی انویسٹیگیشن مکمل ہوگی۔ تو اب ظاہر ہے جو ملزم ہے وہ کیسے اپنے آپ کو یہ کہے گا کہ ہاں جی میں ملزم ہوں اور میں نے تشدد کیا ہے یا تشدد کرایا ہے؟ یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ اس کو ایڈمٹ کر لیں؟ اور ان کی ایڈمیشن اگر نہیں آئے گی تو اس طریقے سے اگر جن لوگوں نے، جن اداروں نے ان کے رائٹس کو تحفظ، زندگیوں کو تحفظ کرنے کی ذمہ داری اٹھائی ہوئی ہے، اگر وہ لوگوں کے اوپر تشدد کرنے میں اور وائلیشن آف ہیومن رائٹس میں انوالو ہو جائیں گے تو نیچرلی ایک دارالخلافہ میں بیٹھ کے اگر اس طرح ہوگا، خواہ وہ پولیٹیکل ورکر ہو، صحافی ہو یا عام سٹیزن آف پاکستان ہو، کوئی عام شہری بھی تو نہ ہو۔ شعیب صاحب یہ جو تصاویر کی بات ہو رہی ہے یا ثبوتوں کی بات ہو رہی ہے، یہ آپ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیوں نہیں دے دیتے جا کے؟ دیکھیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحب نے کہا کہ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج کے طور پر انکوائری کمیشن خود ثبوت دینے چاہیے۔ آپ انہوں نے ڈائریکشن دے دی اس کو آئی جی کو، انہوں نے کہا کل صبح رپورٹ دیں، لیکن کل صبح کا انہوں نے معذرت کر لی کہ جی ہمیں ٹائم زیادہ دیں، تو آپ منڈے کو رکھ دیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ آپ بے فکر ہو جائیں کہ میں ان سے مطمئن ہو جاؤں گا، جو کچھ یہ دینا چاہتے ہیں میں نے ان کو کہہ دیا یہ سچ بتائیں، نہیں بتائیں گے جوڈیشل کمیشن بنانا ہوگا، جس کو بنانا ہوگا آپ کو پورا حق ہوگا، ہم مل کے آپ کا پوائنٹ آف ویو سنیں گے اور اس کے بعد ہم پروسیڈ کریں گے ان اکارڈنس ود لاء۔ کورٹ نے ہمیں یہ تسلی دی ہے، تو لہٰذا ہم یہ کہنا کہ ہم ابھی ایٹ دس سٹیج کورٹوں کو دکھانا شروع کر دیں یا کورٹ کو دیں، چونکہ یہ کمیشن نہیں ہے، جو کمیشن اس بارے میں بنے گا، جوڈیشل کمیشن بنے گا، خواہ وہ سپریم کورٹ کے جج کی سربراہی میں ہو یا ہائی کورٹ کے جج کی کسی سربراہی میں ہو یا کوئی بھی جوڈیشل آفیسر ہو، تو ظاہر ہے اس کا یہ بنے گا کہ اس کے پاس پیش کیا جائے، کیونکہ یہ فیکچول کنٹروورسی ہائی کورٹ نے خود نہیں ریزالو کرنی۔ ظاہر ہے یہ تو ہائی کورٹ میں ایک کانسٹیٹیوشنل کورٹ بیٹھا ہوا ہے۔ آج بھی میں نے ان کو کہا ہے کہ دیکھیں یہ ورسٹ ایگزامپل آف ہیومن رائٹس وائلیشن کا کیس ہے، آپ کسٹوڈین ہیں فنڈامنٹل رائٹس آف دی سٹیزنز آف پاکستان کے اور اسپیشلی اسلام آباد کے، اگر جہاں وائلیشن آف فنڈامنٹل رائٹس آئے گا اور اس طرح کا رویہ رکھا جائے گا تو یہ سب سے بڑا ظلم ہے۔ اگر اس نے جرم کیا ہے اس کے خلاف پروسیڈ ہوگا ان اکارڈنس ود لاء، غلط مقدمہ ہے، بدنیتی پہ مبنی ہے، غلط ہے، کیس خارج ہو جائے گا یا اس کو سزا ملے گی، جو بھی ہوگا پروسیڈ ہوگا ان اکارڈنس ود لاء۔ یہ جو تشدد ہے لیکن تشدد کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں اگر واقعی یہ ہوا۔ شعیب شاہین صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ۔ وقت تو چاہتا ہے ایک بریک کا، جس کے بعد ملکی معیشت کی بات کریں گے، معروف کالمسٹ خرم حسین ہمیں جوائن کریں گے ہمارے ساتھ۔ ویلکم بیک ناظرین۔ حکومت نے آئی ایم ایف کے معاہدے کی پاسداری کرتے ہوئے لگژری اور غیر ضروری اشیاء کی جو درآمدات ہیں ان پر عائد پابندی ہٹانے اور درآمد شدہ اشیاء پر 400 سے 600% ڈیوٹی عائد کرنے کا اعلان کر دیا۔ وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے آج کہا کہ آئی ایم ایف بھی یہ چاہتا تھا کہ یہ پابندی ہٹا دی جائے۔ دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستانی روپے گزشتہ 2 دنوں سے دوبارہ پریشر میں آ گیا ہے۔ کل امریکی ڈالر اوپن مارکیٹ میں تقریباً 4 روپے آل ٹوگیدر بڑھ چکا ہے، جبکہ آج 1 روپے اس میں مزید اضافہ ہوا۔ یہ صورتحال کیوں ہے، کس طرف جاری ہے، تفصیلی گفتگو کریں گے۔ معروف کالمسٹ ماہر معاشی امور خرم حسین ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ خرم صاحب، یہ جو مفتاح صاحب نے آج اعلان کیا لگژری آئٹمز پر امپورٹ کی پابندی ختم کرنا، ایک لے مین کا سوال ہے کہ what does that mean for us؟ اس کے کیا اثرات ہوں گے؟ ایک طرف ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس ڈالرز نہیں ہیں، تو اگر یہ امپورٹ پر سے پابندی ہٹ گئی تو یہ تو ڈالر باہر جانا شروع ہو جائیں گے۔ جی عادل، اس قسم کے فیصلے ہمیشہ ٹیمپرری ہوتے ہیں، کیونکہ چیزوں کو بین کرنا، انٹرنیشنل ٹریڈ کو بین کرنا آج کل کے دور میں کوئی بھی آئٹمز جو ہیں وہ نارملی آپ کی ٹریٹی کمٹمنٹس ہوتی ہیں، مختلف قسم کی ریسیپروکل ٹریڈ اگریمنٹس ہوتے ہیں، ان کے اگینسٹ جاتی ہے یہ چیز، اور خاص طور پہ جب کوئی بھی ملک آئی ایم ایف پروگرام پہ ہو تو ڈیلیبریٹ ٹریڈ ریسٹرکشنز لگانا جو ہے اس کو ایز اے سسٹینیبل پالیسی میجر نہیں مانا جاتا۔ تو جب یہ لگائے گئے تھے بینز تو تب بھی پتا تھا کہ یہ ٹیمپرری ہے۔ اب یہ لوگ یہ کر رہے ہیں کہ ان بینز کو ہٹا کے ریگولیٹری ڈیوٹیز اور اس قسم کی جو ڈیوٹیز ہیں وہ ان کے اوپر انکریز کر رہے ہیں، تاکہ کچھ اگر یہ امپورٹ ہوئے بھی تو ایک تو ڈسکریج ہو ان کی پرائسز اگر اوپر چلی جائے، لگژری آئٹمز کی اتنی زیادہ اوپر چلی جائیں گی کہ کافی حد تک لوگ جو ہے وہ فیصلہ کر لیں گے کہ بھئی ان کے بغیر گزارا کر لیتے ہیں، اور جہاں لوگ پھر بھی خریدیں گے تو ایٹ لیسٹ اسٹیٹ کا کچھ فائدہ اس میں ہو جائے ریونیو کے ذریعے۔ تو یہ ایک ٹرانزیشن کر رہے ہیں فرام بینز ٹو ڈیوٹیز in order to discourage luxury trade.
اور یہ ویسے پتا تھا کہ ہونا ہے. اینڈ ود IMF پروگرام ناؤ لومنگ, کوئی آئی تھنک 10-11 دن کی بات ہے کہ IMF بورڈ اپروول آنا ہے جی, تو دس از سم تھنگ دیٹ ہیڈ ٹو بی ڈن. چلے اچنبے کی بات نہیں. خرم صاحب 2 دنوں سے ہمیں نظر آ رہا ہے ڈالر روپی جو ہے تھوڑا سا پھر پریشر میں آ گیا ہے, 4-5 روپے کا فرق آ گیا ہے ڈالر کی اگر بات کی جائے. کیا یہ کوئی ہم نے پیمنٹس وغیرہ کرنی ہے؟ وجہ کیا ہے کہ روپے ہم پھر سے انڈر پریشر دیکھ رہے ہیں تھوڑا سا؟ نہیں, آئی تھنک عادل یہاں آپ کو دیکھنا ہوگا پچھلے کوئی 1-1.5 مہینے کا پرسپیکٹو لینا ہوگا. آپ دیکھ لیں کہ ڈالر جو ہے وہ 145 کو ٹچ کر کے نیچے 208 تک آیا ہے, اور اب واپس جا کے کوئی 215, 16, 17 وغیرہ کی لیول پہ آج چڑھا ہے. تو آئی تھنک ڈالر بھی ایک اپنی پوزیشن ڈھونڈ رہا ہے یہاں پہ, اور جتنی مارکیٹ میں اور پاکستان کے آؤٹ لک میں انسرٹنٹی ہے اس کے مد نظر یہ جو اتنی وائلڈ ایک سوئنگ ہے, اتنی بڑی سوئنگ میں نے تو آج تک نہیں دیکھی کہ 245 سے 208 اور اب واپس اوپر جا رہا ہوں. دس بیسکلی مینس کہ آئی تھنک ایکسچینج ریٹ فورن ایکسچینج مارکیٹس جو ہیں ان کو بھی ابھی پوری طرح سے لیول کہاں پہ ہونا چاہیے, سپلائی ڈیمانڈ پوزیشن ہے کیا, اینڈ مور امپورٹنٹلی فیوچر آؤٹ لک کیا ہے سپلائی ڈیمانڈ پوزیشن کا, وہ ابھی تک سٹیبل کوئی پوائنٹ ملا نہیں ہے. تو ایز اے ریزلٹ ڈالر جو ایکسچینج ریٹ ہے خاص طور پہ وہ اوور شوٹ کر رہا ہے. جب وہ گرتا ہے تو حد سے زیادہ وہ ایک سائڈ پہ چلا جاتا ہے, جب چڑھتا ہے تو حد سے زیادہ دوسری سائڈ پہ چلا جاتا ہے. اینڈ آئی تھنک جب تک یہ انسرٹنٹی سیٹل نہیں ہوئے گی تو اس قسم کی موومنٹس ہمیں نظر آتی رہیں گی. خرم صاحب, بفتہ نے ایک اور مشکل فیصلہ کیا. عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمت کم ہوئی, یہاں پر روپے کی قدر بھی بڑھی, لیکن اس کے باوجود انہیں تیل کی قیمت بڑھانی پڑی, جس کے بعد ان کی اپنی جماعت کے اندر سے ان پر شدید تنقید ہوئی, جس سے یہ لگ رہا ہے کہ وہ اکیلے ہی یہ فیصلے کر رہے ہیں اور اکیلے ہی لڑ رہے ہیں. یہ کیسا ایک امپریشن برسر اقتدار جماعت جو ہے وہ دے رہی ہے؟ کیا درست امپریشن ہے یہ دینا؟ اچھا شگون تو نہیں. آئی تھنک اس سے امپریشن جو کریٹ ہوتا ہے کہ رولنگ پارٹی جو ہے PMLN خاص طور پہ وہ انٹرنلی ڈیوائیڈڈ ہے خود کہ کرنا کیا ہے اور کس راستے پہ چلنا ہے. تو یہ تو کسی صورت ایک کانفیڈنس اس سے کوئی کانفیڈنس نہیں ملتا. آئی ڈونٹ تھنک مفتاح اکیلے ہیں اپنے فیصلوں میں, کیونکہ اپنی سارے پبلک ریمارکس میں وہ بار بار ایک بات کہہ رہے ہیں کہ یہ سارے فیصلے وزیر اعظم صاحب کے سگنیچر سے ہوئے ہیں, میننگ کہ وہ شہباز شریف کا سہارا لے رہے ہیں اس میں. اینڈ obviously ان کو ملی ہوگی یہ جو لائن وہ لے رہے ہیں پبلکلی ہر پلیٹ فارم پہ, ان کو گو ہیڈ ملا ہوگا اس کا. تو he's not all alone, لیکن who's got his back? جب بھی اس قسم کے فیصلے کیے جاتے ہیں اکنامک میٹرز میں تو یہ ہمیشہ دیکھنا ہوتا ہے کہ آپ کو بیک اپ کون کر رہا ہے ایز اے فائنانس منسٹر. جب شوکت ترین صاحب 2009 میں آئے تھے, آپ کو یاد ہوگا, یا 2008 میں جب وہ انٹر ہوئے تھے, اور 2009 میں کوئی مشکل سے 1 سال بھی نہیں چلے تھے ایز فائنانس منسٹر, تو ان کو بھی اسی قسم کے فیصلے لینے پڑے تھے. اینڈ ویری کوئکلی ہی لرنڈ کہ the party was not willing to really back him up on it. حفیظ شیخ صاحب جب آئے تھے تو ان کو تو پھر پاورفل کوارٹر سے بیکنگ ہوتی تھی, تو ان کے لیے زیادہ آسان ہوتا تھا اس قسم کے فیصلے لینا. ان کے اپنے پرائم منسٹر ان کو منع نہیں کر سکتے تھے یا ان کو کچھ اس راستے سے ہٹا سکتے تھے. تو اب مفتاح صاحب کو آئی تھنک یہ پوچھنا ہے کہ who has his back, ان کو کون بیک اپ کر رہے ہیں, and is that person willing to, کیا وہ واقعی میں شہباز صاحب میں وہ ابھی تیار ہیں کہ اپنے بڑے بھائی اور مریم نواز جو ہیں ان کو جا کے سمجھا سکیں کہ یہ کام ہے اور یہ ہم نے کرنا ہے. ایز فار ایز یہ ہوا کیوں, یہ بیسکلی ایکسچینج ریٹ کا امپیکٹ ہے جو پوری طرح سے جولائی میں انہوں نے پاس تھرو نہیں کیا تھا, اور تب خبر بھی چلی تھی کہ کوئی تقریباً ریزیڈیول 11 روپے کا امپیکٹ رہ گیا تھا پیٹرول کی پرائس میں ایڈجسٹ کرنے کے لیے, جو پھر انہوں نے پلٹ کے آئل مارکیٹنگ کمپنیز کو بتایا تھا کہ یار فی الحال آپ یہ برداشت کر لیں, آگے جا کے ہم اس کو درست کر لیں گے, اس امید سے کہ شاید پیٹرول کی پرائس اتنی گر جائے عالمی منڈی میں کہ وہیں سے یہ چیز نیوٹرلائز ہو جائے. لیکن وہ ہوا نہیں. آئی تھنک گری تو ہے تھوڑی بہت, لیکن اس حساب سے نہیں گری جتنی گرنی چاہیے تھی اگر ان کو یہ امپیکٹ پاس تھرو نہیں کرنا پڑتا.
तो इन अ सेंस ये समझ सकते हैं कि जुलाई का भी जो लेफ्ट ओवर रिजल्ट था अब उसको पास थ्रू करने पे मजबूर है। और मेरे ख्याल में हो सकता है कि आने वाले दिनों में या आई थिंक एंड ऑफ अगस्त तक एक और इनको इस टाइप का ही पास थ्रू करना पड़े, पॉसिबिलिटी बिल्कुल है इसकी। खुर्रम हुसैन, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम पर आपके फीडबैक के मुंतज़िर रहेंगे। हमारा ट्विटर हैंडल है @आदिलशाहज़ेब। मुझे मेरी टीम समेत इजाजत दीजिए। हर पीर से जुमेरात अपने पसंदीदा शो लाइव विद आदिल शाहज़ेब को YouTube पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल YouTube चैनल पर आएं और सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी प्रेस करें।